नाज़रीन, इमरान खान ने कहा है कि 2.5 साल मैंने जेल में गुजार लिए हैं, मुझे किसी किस्म की कोई भी डील ऑफ़र की गई तो मैं बिल्कुल भी कोई डील लेने के लिए तैयार नहीं हूँ। मैं अपने केसेस का सामना करूँगा और एक प्रोसीजर के तहत, आईनी और कानूनी तरीक़ाकार के तहत जेल से बाहर आऊँगा। हाउस अरेस्ट बिल्कुल भी मेरे लिए एक्सेप्टेबल नहीं है। मुस्लिम लीग नून में बिल आखिर इमरान खान के चर्चे हो रहे हैं। ख्वाजा आसिफ ने कुछ नाम भी बताए हैं जो पावर हाउसेस हैं और कहा जा रहा है कि यही तब्दीली के लिए मौसर और ज़िम्मेदार होंगे। मुस्लिम लीग नून में मरीम नवाज़ और नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ बेपनाह आवाज़ें उठ रही हैं। ये आवाज़ें कौन सी हैं? मुस्लिम लीग नून को एक बड़ा नुकसान होने जा रहा है। ये नुकसान क्या है ये भी हम बताएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। इसके साथ ही साथ इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कुछ 3 नुकाती एजेंडे पे बातचीत शुरू हो गई है। ये नुकात क्या हैं और इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट एक दूसरे के करीब कैसे आ रहे हैं, ये सब कुछ और बहुत कुछ हम बताएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले सबसे बड़ी खबर, और सबसे बड़ी खबर आपको पता है कि पाकिस्तान के सबसे बड़े सियासी रहनुमा और लीडर इमरान खान के बारे में। इमरान खान ने यह कहा कि देखें जी, मैंने 2.5 साल तो जेल गुजार ली है, अब मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं है। मुझे जिन केसेस में रखा हुआ है ये सारे के सारे केसेस हवा में खड़े हुए हैं। इमरान खान ने यह भी कहा कि फ़ौज को चाहिए कि वो सरहदों की हिफाजत करे और 26 नवंबर के जो शहादतें हैं उस पर मुझे इंतहाई दुख है। तो इमरान खान के ये जितने भी बयानात हैं नाज़रीन, वो इमरान खान के खड़े रहने की दलील हैं और ये साबित करते हैं कि इमरान खान ने डील नहीं की। ख्वाजा आसिफ ने गुफ्तगू करते हुए मीडिया से ये कहा, उन्होंने कहा जी कि 15 दिन पहले इमरान खान तो हमारी बात ही नहीं सुन रहा था। 15 दिन में ऐसा क्या हुआ कि इमरान खान अब डायलॉग की बात कर रहा है। इमरान खान के साथ ही साथ ख्वाजा आसिफ ने यह भी कहा कि वो तगड़ा है, जेल में डटा हुआ है और इसके अलावा उसको कोई परेशानी नहीं है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि कर लें आप बातचीत, इमरान खान के साथ करनी है, लेकिन इमरान खान आपके बस में नहीं आएगा, आपके कंट्रोल में नहीं आएगा। ख्वाजा आसिफ ने कुछ सियासी तौर पे भी कहा जी कि इमरान खान किसी के साथ वफा नहीं करता, किसी अपने के जनाजे में भी शामिल नहीं होता। लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब जितने भी बयान ख्वाजा आसिफ साहब ने दिए उसमें से एक बयान जो है वो काबिल ज़िक्र है। ख्वाजा आसिफ ने यह कहा, उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान में सिर्फ सियासतदान हुकूमत नहीं करते, यहाँ पे पावर हाउसेस हैं। उन्होंने कहा कि यहाँ पे जो सबसे बड़ा पावर हाउस है वो सियासतदान है, फिर इसके बाद मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, फिर जुडिशियल है, जुडिशियल इस्टेब्लिशमेंट यानी कि हमारी अदालतें हैं, फिर वो साथ ही साथ उन्होंने कहा कि मीडिया हाउसेस हैं और फिर अवाम है। उन्होंने कहा ये सब के सब मिल के तो हुकूमत चलाते हैं। इसके साथ ही राना सनाउल्लाह साहब ने भी वहाँ पे खड़े होकर कहा, उन्होंने कहा कि जी 26 नवंबर को जो कुछ हुआ वो इंतहा थी, इससे बढ़ के पाकिस्तान में सियासतदान कुछ नहीं कर सकते थे। इट मीन्स दैट नाज़रीन के मुस्लिम लीग नून में से भी अब आवाज़ें उठ रही हैं कि इमरान खान का मुकाबला नहीं किया जा सकता और ये बात सच भी है। मैं आपको बारहा कह चुका हूँ, मुस्लिम लीग नून के खुरम दस्तगीर, जी हाँ नाज़रीन, ये बहुत ही करीब समझे जाते हैं मियाँ शरीफ फैमिली के, और उन्होंने कहा कि देखें जी, हमने इलेक्शन के नताइज देख लिए हैं और ये जो दौर है ये मोबाइल का दौर है, इसमें झूठ नहीं बोला जा सकता। जितना झूठ हमने पिछली मरतबा बोला वो इलेक्शन के नताइज में हमारे सामने आ गया, आइंदा इससे भी बुरे हालात होने वाले हैं। नाज़रीन, मैं आपको बता देता हूँ अब ख्वाजा आसिफ साहब के खदशात कि 15 दिन में क्या हुआ। राना सनाउल्लाह साहब की ये बातें कि जी हमें मिल बैठना चाहिए, नवाज शरीफ को भी चाहिए कि वो इमरान खान के साथ मिलें, आसिफ अली ज़रदारी को भी चाहिए कि वो इमरान खान के साथ मिलें। 26 नवंबर को बहुत बड़ा सानहा हो गया। यार जहरी सी बात है, ये राना सनाउल्लाह साहब जो कि सारे सिस्टम को देख रहे थे, उनको ये सारा कुछ पता है, खदशात है। नाज़रीन, मुस्लिम लीग नून की जो सीनियर तरीन क़यादत है, शाहिद खाकान अब्बासी साहब मुस्लिम लीग नून पहले ही छोड़ चुके हैं और वो ये कह रहे हैं कि मुझे पार्टी से इख्तलाफ कोई भी नहीं है, लेकिन जो पार्टी का नज़रिया है, जो पार्टी की मौजूदा पोजीशन है, उससे मुझे शदीद तहफ़्फ़ुज़ात थे, इसलिए उन्होंने पार्टी छोड़ दी। अब जो पार्टी की जो मेन क़यादत है, आप ये इमेजिन कर लें, ख्वाजा साद रफ़ीक वो ये कह चुके हैं, उन्होंने कहा मुझे इमरान खान ने गिरफ्तार नहीं करवाया, मुझे साकिब निसार और इसके अलावा कुछ और लोगों ने मुझे गिरफ्तार करवाया। नंबर 2, दूसरी बात, ख्वाजा आसिफ वो अब ये है कि ख्वाजा आसिफ साहब मजबूर हैं, ख्वाजा आसिफ साहब अपनी मिनिस्ट्री से मजबूर हैं। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो वो कहना चाहते हैं लेकिन मरीम नवाज़ के प्रेशर की वजह से वो नहीं कहते। उनको पता है कि अगर वो पार्टी की पॉलिसी यानी कि मरीम नवाज़ की पॉलिसी से अगर वो बाहर जाएंगे तो उनकी छुट्टी हो जाएगी, इसलिए वो डर डर के अपनी वज़ारत को बचाते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें, मैंने आपको पहले भी कहा, राना सनाउल्लाह, ख्वाजा साद रफ़ीक, खुरम दस्तगीर, शाहिद खाकान अब्बासी और जावेद लतीफ़ साहब, ये वो लोग हैं जो पार्टी की मुस्लिम लीग नून की मरकज़ी काबीना के लोग हैं। ये सब के सब इस बात पे मुत्तफ़िक़ हैं कि हमें पहली बात तो ये है कि हुकूमत नहीं रखनी चाहिए थी, लेनी ही नहीं चाहिए थी। अगर ले ली तो हमें चाहिए यही था
کہ جو چیزیں میرڈ آئین اور قانون کے مطابق ہونی تھیں وہ ہونے دیتے. لیکن ظاہر سی بات, اگر یہ سب کچھ ہوتا تو پھر تو نون لیگ حکومت میں رہ ہی نہیں سکتی تھی. اگر یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو فکس نہ کرتے, اگر یہ اداروں کو کنٹرول میں نہ لاتے, تو پھر عمران خان نے کیسے کنٹرول ہونا تھا. جس طرح سے پاکستان کے ایک سینئر ترین صحافی نے یہ کہا کہ اگر عمران خان کو چھوڑ دیا جائے گا تو عمران خان تو لاہور سے لے کے پشاور تک, پشاور سے لے کے کراچی تک بڑے بڑے جلسے کرے گا, لوگوں کو نکالے گا, تو حکومت کی تو چھٹی ہو جائے گی. تو ناظرین کنکلوڈ کر رہے ہیں, خبریں میں نے آپ تک پہنچا دیں. ایک خبر یہ بھی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ یہ ایک دوسرے کے قریب آ رہے ہیں. وجہ کیا ہے؟ وجہ ہے افغانستان اور پاکستان کا ممکنہ تنازع. اب وہاں پہ جو تحریک طالبان پاکستان کے وہ لوگ جو کہ پاکستان کے دشمن ہیں, انہوں نے پاکستان پہ چڑھائی کر دی, پاکستان نے بھی ایک اٹیک کیا. اب حالات افغانستان میں خراب ہو رہے ہیں. انٹرنیشنلی پاکستان کے اوپر آہستہ آہستہ پریشر بڑھتا جا رہا ہے. امریکہ بھی آپ کے سامنے ہے, وہ کھل کے پاکستان کے سامنے آ کے کھڑا ہو گیا ہے. ہمارے ویپنز کے اوپر, ہمارے میزائل پروگرام کے اوپر پابندیاں لگا دی گئی ہیں, اور مزید یہ بھی ہمیں کہا جا رہا ہے کہ IMF کے قرضے اور پھر جو فوجی امداد ہے اس پہ بھی قدغن لگ سکتا ہے. اب ایسی صورتحال میں اگر فار ایگزامپل پاکستان کو چاہیے ایک ایسا لیڈر جس کے ساتھ عوامی پاپولیرٹی بھی ہو, جس کے ساتھ انٹرنیشنل دنیا بھی کھڑی ہوئی ہو, اور اس کے ساتھ ساتھ اوورسیز پاکستانی کمیونٹی بھی کھڑی ہو, تو اس کے لیے سب سے جو موزوں نام ہے وہ عمران خان ہے. میں آپ کو یہ کنفرم سورسز کی خبر دے رہا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان میں فائنل رابطہ ہوا ہے, اور اس رابطے میں یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان کو, میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا, عمران خان کو آفر کی گئی کہ ہم آپ کے ساتھ کوآپریٹ کرتے ہیں, آپ ہمارے ساتھ کریں. لیکن جو ڈرا بیک ہے وہ یہ ہے, اس کے اوپر بریک تھرو ہونے والا ہے. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں, کنفرم سورسز کی خبر ہے. ان کا ڈرا بیک یہ ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کے اوپر خان صاحب نہیں مان رہے, کچھ ایسے ہیں جن کے اوپر اسٹیبلشمنٹ نہیں مان رہے. لیکن مل جل کے یہ بریکنگ نیوز ہے, یہ بڑی خبر ہے کہ آنے والے چند دنوں میں آپ کو نظر آ جائے گا کہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان ایک دوسرے کے قریب آ رہے ہیں. اور اس کی سب سے بڑی جو آپ کو ایویڈنس ہے وہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون میں مایوسی پائی جاتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی, بلاول بھٹو زرداری, آصف علی زرداری صاحب, انہوں نے تو کک آف ہی کر دیا نا نون لیگ کو. اب وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس برڈن سے, اس بوجھ سے جان چھڑوا لی جائے, کہیں یہ نہ ہو کہ سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کی بھی سیاست دفن ہو جائے. ناظرین کنکلوڈ کرتے ہیں, میں نے خبریں آپ تک دے دیں. خبریں یہ ہیں کہ مسلم لیگ نون میں ہلچل ہے, ان کو پتہ چل گیا ہے کہ ہمارا بیک اپ ہو رہا ہے, آہستہ آہستہ ہم اپنا سامان پیک کرنا شروع کر دیں. جو منسٹرز ہیں وہ بھی پریشان ہیں. نواز شریف کو بارہا یہ کہا جا چکا ہے کہ مریم نواز کو آپ کنٹرول کریں, لیکن میاں نواز شریف صاحب کسی بھی طور پہ مریم نواز کی کسی پالیسی کو اپوز نہیں کرتے, جس کی وجہ سے پارٹی میں انتہائی بے چینی پائی جاتی ہے. مسلم لیگ نون آہستہ آہستہ اندر ہی اندر ٹوٹ رہی ہے, اور اس کا فائدہ ظاہر سی بات ہے پاکستان تحریک انصاف کو ہی ہونے والا ہے. اب آ جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی جانب. میں نے آپ کو پہلے بھی کہا علی امین گنڈا پور, ٹھیک ہے, اور شیر افضل مروت, اس کے علاوہ جو ہمارے ایکس پریزیڈنٹ ہیں عارف علوی صاحب, وہ اکمل دورانی, اور کچھ نام اور بھی ہیں, محسن نقوی, فیصل واڈا, یہ نا ملاقاتیں, معاملات, یہ سارا کچھ طے ہو رہا ہے. اور آپ کو اگلے مہینے سے خوشخبریاں ملنا شروع ہو جائیں گی پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف اب آہستہ آہستہ, اب دیکھیں نا کہ وہ جو سڑکوں کی سیاست تھی وہ کر رہے ہیں, اب وہ پارلیمنٹ میں واپس آ گئے ہیں. پارلیمنٹ میں واپس آنے کا مطلب یہ ہے کہ اب بات چیت اور انگیجمنٹ, میں نے آپ کو پچھلے پروگرام میں بھی بتایا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ سب سے پہلے عوام کو بھی انگیج کر لیا, اوورسیز پاکستانیوں کو بھی انگیج کر لیا, انٹرنیشنل میڈیا کمیونٹی کو بھی انگیج کر لیا ہے, اور سب سے بڑھ کے یہ کہ اب سیاسی طور پہ وہ انٹرنلی ملک کے اندر انگیجمنٹ کو بڑھا رہے ہیں. ناظرین آنے والے چند دنوں میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے خوشخبریاں ہیں, مسلم لیگ نون کے لیے پریشانیاں, اور پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ انہوں نے اپنا اتحاد قائم کس کے ساتھ کرنا ہے. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.